अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज कल लाबूबू डॉल का इतना क्रेज चल रहा है कि जिसे देखो वो लाबूबू डॉल के लिए परेशान है कि भाई ये कैसे ही मुझे मिल जाए बस। आप लोगों ने देख ही लिया होगा सोशल मीडिया पर कब वो कौन सी चीज़ ट्रेंड कर जाए और कब ऐसे बूम हो जाए वो कुछ नहीं पता। और हम लोगों की हालत ये हो चुकी है कि जैसा ट्रेंड चलता है बस हम उसी तरफ दौड़ पड़ते हैं, क्या बूढ़े क्या जवान। अब तो बच्चे भी जो है ना वो ट्रेंड के पीछे चल रहे हैं, और क्यों ना चलें, क्योंकि माँ बाप खुद उस ट्रेंड को बच्चों से फॉलो करवा रहे होते हैं। और अफसोस तो तब होता है जब अच्छे खासे समझदार पढ़े लिखे लोग भी उस ट्रेंड में शामिल हो जाते हैं, और उससे भी ज़्यादा अफसोस तो तब होता है जब दाढ़ी वाले टोपी वाले बाज़ नामों के आगे तो मौलाना लग रहा होता है और वो तरह तरह के बेतुके ट्रेंड को फॉलो कर रहे होते हैं। जैसे अभी कुछ दिन पहले एक हल्दी वाला ट्रेंड आया था, तो मैंने देखा दाढ़ी टोपी वाले नाम में लगा हुआ है मौलाना, कई नामों को तो मैंने देखा मुफ्ती तक लगा हुआ है, लेकिन वो गिलास में पानी लेके और मोबाइल के ऊपर रख के हल्दी डाल के वो ट्रेंड को फॉलो किया जा रहा है। कोई डायलॉग ऐसे फेमस हो जाते हैं कि जिससे देखो उसी डायलॉग पे वीडियो बनाए चला जा रहा है। और अब तो बच्चे भी इन ट्रेंडिंग चीज़ों से बहुत ज़्यादा मुतासिर हो रहे हैं। लाबूबू डॉल का इस वक्त बहुत क्रेज़ चल रहा है, कई हज़ार रुपए में ये लाबूबू डॉल बिक रही हैं, और इतनी लंबी लाइन अब लगना शुरू हो गई है जब भी ये नई लाबूबू डॉल लॉन्च होती है कि लोग लाइनों में लग कर घंटों इंतज़ार करने के बाद लाबूबू डॉल लेते हैं। जैसे हम देखते हैं ना कि बच्चों को एक चिप्स का पैकेट चाहिए होता है क्योंकि उस चिप्स के अंदर एक टॉय निकलता है छोटा सा प्लास्टिक का, तो बच्चे उसी पैकेट को ज़्यादा लेते हैं दुकान पे जाके, और उनके अंदर एक एक्साइटमेंट रहता है कि इस पैकेट के अंदर क्या टॉय निकलेगा। बिल्कुल इसी तरह से सीक्रेट बॉक्स में भी, मिस्ट्री बॉक्स के नाम से भी लाबूबू डॉल आ रही हैं, और लोग जो है ना इसको ख़रीद रहे हैं कि मेरी पसंद की डॉल इसके अंदर निकलेगी कि नहीं निकलेगी, कौन सी निकलेगी। वीडियो बना रहे हैं सोशल मीडिया पर। चलो गैरों से मुझे मसला नहीं है, मैं मुसलमानों से कुछ ज़रूरी बातें हैं जो इस सिलसिले में कहना चाहता हूँ कि देखो ट्रेंड के पीछे चलना छोड़ो, ट्रेंड के पीछे चलना छोड़ो। ये ट्रेंड के पीछे चलना दौड़ना, उसके लिए पागल हो जाना, ये बहुत ख़तरनाक है। ऐसे ही एकदम से जो है ना वो दज्जाल का भी ट्रेंड आएगा। ये जितने भी ट्रेंड चलते हैं ना, इनका दज्जाल से अभी कोई लेना देना नहीं है, लेकिन हाँ कुछ ना कुछ लेना देना है। लाबूबू डॉल के बारे में भी तरह तरह की बातें की जा रही थी कि इसमें कोई शैतानी वो है, क्योंकि लाबूबू डॉल उसके नुकीले दांत हैं 9, आंखें गोल गोल हैं और क्यूट भी है और एक शैतान जैसी डरावनी शक्ल भी है। हुआ क्या कि अच्छा इसकी हिस्ट्री क्या है वो थोड़ा सा आप समझ लो। 2015 में हांगकांग के एक आदमी ने कॉमिक कैरेक्टर क्रिएट किए थे बहुत सारे, जिनमें परियों से मुताल्लिक कोई कहानी वगैरह थी, तो उसने एक कैरेक्टर लाबूबू भी क्रिएट किया था। बाद में एक कंपनी है, उस कंपनी ने इस कैरेक्टर को एक फिज़िकल शक्ल दे दी और मार्केट में ये बिकना शुरू हो गई। अभी कुछ दिन पहले एकदम सोशल मीडिया पे छा गई, क्योंकि कुछ सेलिब्रिटीज़ ने, फॉरेन कंट्रीज़ की सेलिब्रिटीज़ ने जो है ना फ़ोटो लेके अपने की चेन के और बैग में लटका के इंस्टाग्राम पर डाले, तो एकदम सबके अंदर क्रेज़ पैदा हो गया। अब जिसे देखो वो भाग रहा है। 1500 रुपये बमुश्किल इसको तैयार होने में लगते होंगे, बहुत लग्जरी इसको तैयार किया जाए तब भी, लेकिन कई हज़ार, 10 15 हज़ार, 1 लाख, बल्कि जो सबसे महंगी लाबूबू डॉल है उसकी कीमत तो तकरीबन 1.5 करोड़ रुपए तक पहुंच चुकी है। पहली बात तो मुसलमानों से मैं ये कहना चाहता हूँ कि देखो इस तरह से आप ट्रेंड के पीछे भागते हो, ये बहुत नुकसानदेह है, क्योंकि इसी तरह से दज्जाल भी आएगा। दज्जाल जो बहुत ख़तरनाक फितना होगा। हालांकि इस लाबूबू डॉल का दज्जाल के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। अच्छा कुछ लोग ये भी कह रहे थे इस लाबूबू डॉल के अंदर शैतानी ताकतें, ऐसा कुछ भी नहीं है मेरे भाई, इतना मत डरा करो, ठीक है। फिर लेके क्यों आ रहे हो आप, फिर इसके पीछे पड़े ही क्यों हो। मैं तो कहता हूँ इन तमाम चीज़ों को घर में ही नहीं रखना चाहिए, इस तरह की शैतानी डरावनी चीज़ें, क्योंकि बच्चों की तबीयत पर ये अच्छा असर नहीं छोड़ती हैं। ट्रेंड तो कुछ भी चलता है, लोग उसके पीछे दौड़ना शुरू कर देते हैं, लेकिन आपको सोचना पड़ेगा क्योंकि आप ईमान वाले हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, मिन हुस्नी इस्लामिल मर्इ तरकुहु मा ला यानी, कि एक ईमान वाले के इस्लाम की खूबसूरती में से ये बात है कि वो उन चीज़ों को छोड़ दे जिसमें दुनिया का नफ़ा ना हो और आखिरत का नफ़ा ना हो। कोई ऐसा काम आप कर रहे हो, उसके पीछे आप पैसा खर्च कर रहे हो जिसमें कोई फ़ायदा नहीं है, कोई लॉजिक नहीं है, उसका कोई मकसद नहीं है, ना तो आपके जिस्म को कोई फ़ायदा, ना आपकी लाइफ को कोई फ़ायदा, ना आपकी आखिरत को कोई फ़ायदा। ऐसे कामों को वैसे ही छोड़ देना चाहिए। लेकिन अफसोस तो तब होता है कि इन फालतू चीज़ों के पीछे हज़ारों रुपए खर्च कर रहे हो, मुसलमान भी कर रहे हैं। तो ये जो मेरी वीडियो ख़ास तौर पे मुसलमानों के लिए है कि देखो दज्जाल जब आएगा ना, दज्जाल का फितना ये बड़ा ख़तरनाक फितना होगा। मैं कुछ हदीसें भी आपको सुनाना चाहता हूँ। और ये जो ट्रेंड चल रहा है, लाबूबू डॉल का हो, इस तरह के बहुत सारे ट्रेंड आके चले जाते हैं, और अब तो हर हफ्ते में एक आध ट्रेंड आ ही जाता है, कभी कोई सी चीज़ का, कभी कोई सी चीज़ का।
کچھ فضول ہوتے ہیں، کچھ ایسے ہوتے ہیں جس میں پیسہ بھی خرچ ہوتا ہے. تو ان ٹرینڈ کے پیچھے بھاگنے کا ایک بڑا نقصان پتہ ہے کہ آپ کو، پہلے وہ حدیثیں سنو جو دجال کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں. حضور کا ارشاد ہے کہ دجال ویران زمین میں نکلے گا تو اس سے کہے گا کہ اے زمین اپنے خزانے نکال، تو وہاں کے مال اور خزانے نکل کر اس کے پاس ایسے جمع ہو جائیں گے جیسے شہد کی مکھیاں اپنی سردار مکھی کے آس پاس جمع ہو جاتی ہیں. جدھر وہ سردار مکھی شہد کی مکھیوں میں جو سب سے بڑی مکھی ہوتی ہے اسی بھی سب چل رہی ہوتی ہیں، تو ایسے جمع ہو جائیں گی. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں بیان فرمایا کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک کوئی مخلوق فتنہ فساد میں ایسی نہیں ہے جو دجال سے بڑی ہو. یعنی جتنے بھی فتنہ فساد اب تک گزرے ہیں، قیامت تک قائم ہونے تک جتنے فتنے فساد آئیں گے، دجال کا فتنہ اور دجال کا فساد یہ سب سے بڑا ہوگا. ایک اور حدیث میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں. حضرت نوح علیہ السلام کے بعد اللہ کے نبی کا ارشاد ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کے بعد کوئی نبی ایسا نہیں گزرا جس نے اپنی قوم کو دجال سے نہ ڈرایا ہو، اور بے شک میں بھی تمہیں اس دجال سے ڈراتا ہوں. ایک حدیث میں آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ دجال کے فتنے سے اللہ کی پناہ مانگو کہ اللہ تمہیں دجال کے فتنے سے بچائے، کیونکہ دجال کا فتنہ جب ظاہر ہوگا نا تو وہ سب کو اپنی گرفت میں لے لے گا. اس کا ٹرینڈ بہت خطرناک ہوگا. یہ جو چھوٹے چھوٹے ٹرینڈ ہیں نا، یہ ہم کو عادی بنا رہے ہیں اس ٹرینڈ کی طرف جانے کے کہ جب دجال کا ٹرینڈ چلے گا. کیسے چلے گا دجال کا ٹرینڈ؟ اس کا ہر چیز پر قبضہ ہوگا، پیسے پر، رزق پر، خزانوں پر. آج کل آپ دیکھ لیے 1 منٹ میں آپ کا اکاؤنٹ فریز ہو سکتا ہے. 1 منٹ میں جو کھانے پینے کی چیزیں ہیں اس کو سیز کیا جا سکتا ہے. 1 منٹ کے اندر کسی بھی ملک کے پانی کو روکا جا سکتا ہے. آپ سوچئے نا، غور کیجئے نا. تو یہ جو چھوٹے چھوٹے ٹرینڈ ہیں یہ آپ کو دجال کے ٹرینڈ کی طرف لے کے جا رہے ہیں کہ جب آپ ٹرینڈ پر چلنے کے اتنے عادی ہو جاؤ گے، سوشل میڈیا پہ کوئی چیز وائرل ہو گئی اس کے آپ اتنے دیوانے ہو گئے، کوئی چیز بوم کر گئی اس کے آپ اتنے دیوانے ہو گئے. ایسے ہی جب دجال کا فتنہ ظاہر ہوگا تو آپ خود پہ قابو نہیں کر پاؤ گے، اور پوری دنیا جب اس دجالی فتنے کو فالو کر رہی ہوگی آپ بھی انجانے جانے میں یا اس کی طاقتوں سے متاثر ہو کر، اس کی شیطانی اثر سے متاثر ہو کر اس کو آپ قبول کر لو گے، اور آپ کو احساس بھی نہیں ہوگا کہ میں یہ کام کر رہا ہوں تو کیوں کر رہا ہوں یار، احساس بھی نہیں ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دجال کے فتنے سے محفوظ رہنے کے لیے ہر جمعے کو سورہ کہف پڑھو. جو شخص سورہ کہف کو پڑھتا ہے وہ دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا. تو یہ جو جتنے بھی ٹرینڈ چل رہے ہیں نا، یہ اس بڑے ٹرینڈ کی طرف ہمیں کہیں نہ کہیں لے کے جا رہے ہیں جو دجال کا ٹرینڈ ہوگا، اور وہ بہت خطرناک ہوگا، پوری دنیا کو اپنی گرفت میں لے لے گا اور اس سے بچنا بہت مشکل ہوگا. آپ پڑھ کر دیکھیے، کبھی موقع نہیں ورنہ میں آپ کو بتاتا کہ دجال کا فتنہ کتنا خطرناک ہوگا. یہ چند حدیثیں میں نے آپ کے سامنے اسی لیے رکھی تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ دجال کا فتنہ کتنا خطرناک ہوگا، جس کے بارے میں اللہ کے نبی کے مبارک ارشادات یہ ہیں. تو اسی لیے اپنے بچوں کو ایسے ٹرینڈ سے بچائیے، خود بھی بچیے. یہ فضول چیزیں ہماری لائف کو برباد کر رہی ہیں، فضول شوق ہمارے جو ہے نا پیسے کو برباد کر رہے ہیں. یہ فضول چیزیں ہمیں آخرت سے محروم کر رہے ہیں، آخرت کی فکر ہمارے دلوں سے ختم کر رہے ہیں. اور فضول کے ٹرینڈ آتے ہیں، ہماری خون پسینے کی کمائی جو ہے نا ان چیزوں میں نکل جاتی ہے. پھر بچوں کے اندر غلط ڈیزائرز پیدا ہوتی ہیں. کوئی ٹرینڈ ایسا چل رہا ہے، بچے اب کہہ رہے ہیں اپنے ماں باپ سے مجھے لابوبو ڈال چاہیے. اب ماں باپ پریشان ہیں کہ بھائی کیا کریں. تو ہر آدمی، اب کوئی بیچارہ 500 روپے کی لابوبو ڈال دلا رہا ہے، کوئی 1000 روپے کی دلا رہا ہے. تو یہ تمام چیزیں وہ ہیں جو غلط ہیں. اچھا، پھر جب اس طرح کی خراب چیزیں گھر پہ رہتی ہیں تو جیسے گندی چیزوں سے شیطانی اثر ہوتے ہیں، ایسی خوفناک تصویریں تو ویسے ہی شیطان کو خوش کرنے والے کام ہیں. تصویر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جس گھر میں تصویر ہوتی ہے اس گھر میں رحمت کے فرشتے نہیں داخل ہوتے. یعنی تصویر کو آپ اگر اپنے گھر میں اس لیے سجا رہے ہو کہ اچھی لگے گی آپ کو، تو یہ شیطان کو خوش کرنے والا کام ہے. پھر جب تصویر نارمل جو انسان کی ہوتی ہے، ہیومن کی تصویر ہوتی ہے، جب اس سے شیطان خوش ہوتا ہے تو سوچئے کہ اس طرح کے نکیلے دانتوں، موٹے آنکھوں، اس طرح کی ڈالز جب ہمارے گھر پہ رکھی ہوں گی تو شیطان کتنا خوش ہوگا. یہ تمام کی تمام چیزیں وہ ہیں جو کہیں نہ کہیں شیطان کے اثر کو گھر میں لے کر آتی ہیں. دوسرا، یہ جو ٹرینڈ چل رہے ہیں ہمیں دجالی ٹرینڈ کے عادی بھی بنانے کی کوششیں چل رہی ہیں. تمام چیزوں سے بچنے کی کوشش کیجئے. یہ چند باتیں تھیں جو میرے ذہن میں تھی، جو میں نے آپ لوگوں کے سامنے رکھی ہیں.